चंद माह बाद इतना मत भागे चाचा सही आपकी बूढ़ी हड्डियां दुखने लग जाएं। इसने भागते हुए चीख कर अपने पीछे आते साहिर से कहा, जो अब रुक कर अपना सांस बहाल कर रहा था। वैसे भी इस बेशरम के पीछे भागने का कौन सा फायदा था। साहिर की डांट टपट इसने कौन सा सुधर जाना था। थक गए। उसे रुकते देखकर अजमीर के भागते कदम भी रुक गए। अजमीर जरबा कितने महीने की हो गई, माशाल्लाह से 6 माह की होने वाली। बिल्कुल ये बताना चाह रहा था कि अभी वो 1 साल की भी नहीं हुई है। चाचा साई मैं नहीं चाहता मेरी बेटी जब बड़ी हो तो उसे कोई अकेलापन महसूस हो, इसलिए मैंने सोचा इसका बहन या भाई लेके आना चाहिए। इसके लिए शहरोजी काफी था, तुम्हें ये काम करने की जरूरत नहीं थी मेरे लाल। चाचा साई ये खबर आपको मेरी तरफ से हर साल मिलेगी, इसलिए अभी से खुद को तैयार कर लें। और अब मेरे पीछे भागिएगा। मैं तो आपकी बेटी से प्यार करता हूँ और ये बस मेरे प्यार का ही नतीजा है। इसके अंदाज पर वो बेख्तियार हंसा और हाथ बढ़ाकर उसे अपने करीब बुलाया। जरा इधर आओ तो। नहीं आप मारेंगे जबकि मेरी कोई गलती भी नहीं है। अरे नहीं मार नहीं रहा, मुबारकबाद दे रहा हूँ। अजमीर शाह मुझे फिर से नाना सही बनने की खुशखबरी जो सुना रहे। इसके कहने पर इस बार अजमीर खामोशी से इसके करीब गया। इसके करीब आते ही साहिर ने उसे अपने साथ लगा ली, लेकिन इसकी बेशरम बातों को वो इतनी आसानी से नजरअंदाज नहीं करने वाला था। पर इसके कुछ कहने से पहले जन्नत की चीखती आवाज ने इन दोनों को उसकी तरफ मुतवज्जा कर दिया। जो चीखती हुई पूरी हवेली में हुरम के बेटा पैदा होने का शोर मचा रही थी। घर में दाखिल होती वो अपने कमरे की तरफ जाने लगा जब नजर किचन में खड़ी मिराल और मेरीना बेगम पर गई। अगर इस वक्त मिराल यहाँ अकेली होती तो कोई ना कोई गुस्ताखी वो जरूर करता, पर वो अकेली नहीं थी। अस्सलाम वालेकुम। किचन में दाखिल होकर उसने महरीना बेगम को अपने साथ लगाते हुए इनके माथे पर अपने लब रखे। वालेकुम अस्सलाम। आज जल्दी आ गए। जी बस काम नहीं था तो फिर मैं घर आ गया। मिरान कहाँ है। कमरे में सो रहा है। अच्छा फिर मैं भी वहीं जा रहा हूँ। मिराल के खुद पर नजर पड़ते ही इसने उसे कमरे में आने का इशारा किया और खुद वहां से चला गया। तेज तेज कदम उठाता वो अपने कमरे में दाखिल हुआ और पहली नजर बेबी कॉट में सोए मेहरान पर गई। इसके करीब जाकर रुहान ने मुस्कुराते उसका सोया हुआ वजूद देखा, जो दुनिया जहान की मासूमियत लिए आराम से सो रहा था। चुपकर उसने मिरान के चेहरे पर नरमी से प्यार किया और इसे दूर होकर बेड पर जाकर बैठ गया। इरादा इस वक्त मिरान के साथ कुछ वक्त गुजारने का था, लेकिन वो उसकी नींद खराब नहीं करना चाहता था। अपना कोट और टाई उतार कर वो वहीं पर बैठा काफी देर तक मिराल का इंतजार करता रहा, लेकिन फिर उसे कमरे में ना आते देखकर मुंह बना था उठकर वापस मिरान के पास जा खड़ा हुआ। क्या हाल है मेरे शेर, बहुत सो लिया, अब उठो रोना शुरू कर दो ताकि तुम्हारे रोने की आवाज सुनकर तुम्हारी माँ भागते हुए कमरे में आए, क्योंकि मेरे बुलाने से तो वो आती नहीं है। इसने मिरान के गाल पर हल्की सी चुटकी काटी, जिसके बाद वो नींद से जागते ही गला फाड़ कर रोना शुरू हो गया। बड़े नाजुक हो यार। उसे रोते देखकर ओरहान ने अपनी गोद में उठाया, लेकिन फिर मुंह बनाकर वापस कॉट में लिटा दिया। मिराल। इसने तेज आवाज में मिराल को पुकारा, जो उसकी पुकार सुनने के चंद सेकंड ही बाद वहां आ गई। क्या हो रहान, यार इसके कपड़े चेंज करवा दो। तो आप नहीं करवा सकते। उसे घूरते हुए इसने मिरान को अपनी गोद में उठाया। मुझे ये काम नहीं आता। इसकी बात सुनकर अपना सर झटकती वो वॉशरूम में चली गई और थोड़ी देर बाद मिरान को छोटे से टॉवल में लपेट कर बाहर ले आया। आज तुम्हें डैडी तैयार करेंगे मिरान। मिरान का सामान बेड पर रखकर उसने उरहान को देखते हुए कहा, मिरान मुझे ये काम नहीं आता। मिराल मुझे ये काम नहीं आता। आज तक ये सारे काम मिराल या महरीना बेगम नहीं किए थे। उसे तो बस अपना प्यारा सा बेटा तैयार हुआ जाता मिल जाता था, इसलिए ये काम कैसे होते थे उसे अंदाजा नहीं था। उरहान मुझे कौन सा ये काम आते थे। मैंने भी तो मामा से सीखे ना, आप भी सीख ले। आए यहाँ पर। इसने उरहान को अपने करीब आने का इशारा किया, जो अपनी जगह से उठकर इन दोनों के करीब आकर बैठ गया। अच्छा बताओ क्या करूं। इसने मुस्कुराते हुए मिरान को अपनी गोद में उठाया, लेकिन फिर अजीब से एहसास के तहत अपनी शर्ट को देखने लगा, जो मिरान लशारी के कारनामे के बायस गीली हो चुकी थी। मिरान की क्या कर दिया। इसने गुस्से से उसे देखते हुए कहा, जो उसकी बात सुनते ही खिलखिला उठा। और हान की हालत देखकर मिराल ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए आगे बढ़कर मिरान को वापस अपने पास ले लिया और उरहान के वॉशरूम में जाते ही इसका रुका हुआ कहका कमरे की जीनत बना। तेज तेज कदम उठाता वो हॉस्पिटल के इस रूम में दाखिल हुआ जहाँ उसकी जान अजीज मौजूद थी। और तुम ठीक हो। इसके करीब बैठकर वो बेचैनी से इसका चेहरा अपने हाथों में भरकर पूछने लगा। मैं ठीक हूँ इर्तिजा। मैं परेशान हो गया था, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसका मुस्कुराता चेहरा इर्तिजा को ये इत्मीनान दे रहा था कि वो ठीक थी। इर्तिजा ने झुककर उसकी पेशानी पर अपना शिद्दत भरा लम्स छोड़ा और इसके करीब बैठकर इसका सर अपने सीने से लगाया, सुकून से आंखें मूंद के। इर्तिजा अपने बेटे से नहीं मिलोगे। एहसान की आवाज पर इसने अपनी बंद आंखें खोलकर हैरत से इसकी तरफ देखा और तभी नजर हुरैब की गोद में मौजूद इस नए वजूद पर गई। हुरम के बराबर से उठकर वो हुरैब के करीब और हाथ बढ़ाकर हुरैब की गोद से इस नए वजूद को ले लिया। छोटी सी पेशानी पर बल्ली वो सब्ज आंखों वाला बच्चा दिखने में बिल्कुल अपने बाप जैसा था। इनकी जिंदगी में एक प्यारा सा बेटा आने वाला था, ये बात वो पहले ही जान गए थे, और ये बात जानने जानते ही हिफ्जा ने अपने पहले पोते का नाम सोच लिया था, मुर्तजा आपंदी। ये मेरा बेटा है। हिफ्जा की तरफ देखते वो बेयकीनी से पूछ रहा था। आज तक बस इसने दिल
نے حورم کی ہی چاہ کی تھی، کیونکہ اس دل میں صرف حورم بستی تھی۔ پر اب اس دل میں حورم کے ساتھ ساتھ اس کا بیٹا بھی آ چکا تھا۔ بالکل یہ تمہارا بیٹا ہے ارتضیٰ، اس نے بھیگی آنکھوں کے ساتھ ہنستے ہوئے بتایا۔ وہ سب لوگ اس وقت پاکستان میں موجود تھے۔ یہ حفظہ کی خواہش تھی کہ اس کا پوتا وہاں پر پیدا ہو جہاں اس کی اپنی اولاد ہوئی تھی۔ کچھ حورم بھی یہی چاہتی تھی کہ اس کی اولاد پاکستان میں ہو، اس کے سب اپنوں کے درمیان۔ اس لیے اس کی ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ارتضیٰ اسے اس کی ڈیلیوری سے 1.5 مہینے پہلے ہی پاکستان بھیج چکا تھا، کیونکہ اس کی ڈاکٹر کے مطابق اس کا آخری دنوں میں سفر کرنا ٹھیک نہیں تھا۔ اسی وجہ سے ارتضیٰ نے اسے حفصہ کے ساتھ پہلے ہی پاکستان بھیج دیا تھا۔ اسے اس حالت میں وہ خود سے دور ہرگز نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کی خواہش بھی وہ رد نہیں کر سکتا تھا۔ گھر کے باقی افراد ایک ہفتہ پہلے ہی پاکستان آئے تھے۔ پہلی وجہ حورم تھی اور دوسری وجہ حویلی میں 2 ہفتے بعد ہونے والا فنکشن تھا۔ البتہ ارتضیٰ کی آمد یہاں پر آج ہی ہوئی تھی۔ اپنے سارے ضروری کام نمٹا کر وہ یہاں پر آیا تھا تاکہ پھر اپنی بیوی کے ساتھ آرام سے ٹائم گزار سکے۔ اور یہاں آ کر ایئرپورٹ پر پہنچتے ہی جو اسے خبر ملی تھی وہ یہ تھی کہ وہ باپ کے عہدے پر فائز ہو چکا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی وہ ڈرائیونگ کر کے ہاسپٹل پہنچا تھا۔ وہ بے چین تھا اور اس کی بے چینی تب تک ختم نہیں ہوئی جب تک اس نے اپنی حورم اور مرتضیٰ کو نہیں دیکھ لیا۔ دیکھ لے زریام بھائی، آپ کو نانا سائی کے عہدے پر فائز کر دیا میں نے۔ اپنی گود میں مرتضیٰ کو اٹھایا اس نے زریام کی طرف دیکھتے ہوئے شرارتی انداز میں کہا، جس پر وہ بس سر جھٹک کر رہ گیا۔ تم ہی میری بیٹی کے بچوں کے نانا ہی بنتے پر قسمت نے تمہیں باپ بنا دیا۔ اسے ہنستے دیکھ کر زریام نے بھی ہنستے ہوئے جواب دیا، جسے اگنور کر کے وہ واپس اپنے بیٹے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ارتضیٰ اب ہمیں بھی دیکھنے دے، میرے آنے سے پہلے نہیں دیکھا تم نے؟ نہیں تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ ارتضیٰ کسی نے دیکھنے ہی نہیں دیا پہلے، اس کے دادا دادی نے اسے اپنے پاس رکھ لیا، پھر نانا نانی نے، لیکن اب میں کسی کی نہیں سن رہی، مجھے بھی دیکھنے دے۔ مسکراتے ہی لب دانتوں میں دبائے وہ ارتضیٰ اٹھائے اپنا تعارف کروانے لگی۔ ہیلو، میں ہوں عائشہ، تمہاری بڑی بہن۔ ویسے تو تمہاری ماما نے بھی تمہاری بڑی بہن ہی بننا تھا، پر تمہارے بابا کی وجہ سے وہ تمہاری ماما بن گئی۔ عائشہ کی بات سنتے ارتضیٰ نے اسے گھور کر دیکھا، جس پر وہ بیچارگی سے حمزہ کی طرف دیکھنے لگی۔ میر، ارتضیٰ اسے کچھ مت کہو۔ حمزہ کی آواز پر وہ بس گہرا سانس لے کر عائشہ کو دیکھنے لگا، جو مرتضیٰ کو حورم کے برابر لٹائے مشال کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ مام بتائیں نا سب کو، اس نے مشال کا ہاتھ ہلاتے بے چینی سے کہا۔ عائشہ کی بے چینی دیکھتے ہوئے سب اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ کیا بتانا ہے؟ احاب کے پوچھنے پر اس نے مشال کا ہاتھ چھوڑا اور مشال کی گھورتی نظروں کے باعث تھوڑے فاصلے پر جا کر کھڑی ہو گئی۔ عائشہ تھوڑا صبر کر لو، آپ چھوڑے میں خود بتا دیتی ہوں۔ گہرا سانس لے کر اس نے اپنی بات شروع کی۔ وہ آئی تو یہاں مرتضیٰ کی وجہ سے تھی، لیکن اندازہ نہیں تھا کہ خود اسے بھی اتنی بڑی خبر مل جائے گی۔ مشال نے ہی اس کا چیک اپ کروایا تھا اور اس کے شرماتے رخ کو دیکھ کر وہ یہ کہہ دیا کہ یہ بات وہ خود سب کو بتائے گی۔ بس تب سے ہی عائشہ اس کے پیچھے پڑی ہوئی تھی۔ مجھے ایک بیماری ہو گئی ہے۔ دماغ تو ٹھیک ہے، کیا کہہ رہی ہو؟ اس کی بات سنتے ہی سب سے پہلے حمزہ نے سخت لہجے میں اسے ٹوکا اور اس کا سخت لہجہ دیکھتے ہوئے گھبرا کر اپنا سر نفی میں ہلانے لگی۔ ارے نہیں، یہ کوئی خطرناک بیماری نہیں ہے، تو وہ بیماری ہے جو امامہ کو جبرائیل کے آنے سے پہلے ہوئی تھی، حیا کو خدیجہ کے آنے سے پہلے ہوئی تھی، جنت کو زین کے آنے سے پہلے ہوئی تھی۔ اپنے طریقے سے اس نے ان سب کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن ناول کی دنیا میں ان سب کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں تھا۔ تو اس کی بات کیسے سمجھ پاتے؟ نہیں سمجھے؟ سیدھے طریقے سے بتا دو۔ آپ لوگوں نے ساری بات کا مزہ خراب کر دیا، اور یہ اپنی بات نہ سمجھتے دیکھ کر اس کا سارا موڈ خراب ہو گیا۔ نوٹنکی سیدھے طریقے سے بتا دو۔ مشال کے غصے سے بھری آواز پر گلا کھنکارتے ہوئے اس نے دوبارہ بات شروع کی۔ مجھے وہ بیماری ہوگی جو مام کو میرے آنے سے پہلے ہوئی تھی۔ اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہی ان سب کے چہروں پر پریشان چہروں پر جھٹ سے مسکراہٹ چھا گئی۔ وہ عائشہ تھی، اس سے کسی سیدھی بات کی توقع کی بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اس کے قریب آ کر باری باری سب اسے اپنے ساتھ لگائے دعائیں دینے لگے۔ وہاں کھڑا حمزہ تو بس اس کی باتوں میں ہی کھویا ہوا تھا۔ شادی کے 1.5 سال سے 2 سال بعد بھی اسے خبر کی امید نہیں تھی، اس لیے تو اس کا ایک بچہ ہی کافی تھا، لیکن شاید اب ایک کے ساتھ ساتھ اسے اپنے دوسرے بچے کو بھی پالنا تھا۔ جھٹکے سے کمرے کا دروازہ کھلا اور حویلی کے سارے افراد بیبی بوائے اور نیلے سفید رنگ کے غبارے لیے اندر داخل ہوئے۔ ہم سب آ گئے، ایک دوسرے کو سائڈ کر کے وہ اس نئے بیبی کو لینے کے لیے بے چین ہو رہے تھے۔ ہاسپٹل کا کمرہ، جس میں کچھ دیر پہلے کافی پرسکون ماحول تھا، اب اس سب کے آتے ہی چڑیا گھر بن چکا تھا۔ اس سب کے درمیان کھڑی عائشہ کا ہاتھ پکڑے وہ اسے لے کر باہر کی طرف چلا گیا۔ یہ کیا ہے عائشہ؟ یہ میں ہوں، یہ ہاسپٹل ہے اور یہاں ارتضیٰ کا بیبی پیدا ہوا ہے۔ عائشہ، میں اس چیز کی بات نہیں کر رہا، اس چیز کا ذکر کر رہا ہوں جو بات تم نے اندر کہی، کیا وہ سچ ہے؟ ہاں وہ سچ ہے میر صاحب، آپ بابا بننے والے اور میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ یہ بات جان کر خوش ہیں۔ عائشہ کی بات سنتے ہی اس نے اس کے نازک وجود کو کھینچ کر اپنے سینے سے لگایا۔ تم خوشی کی بات کریں، مجھے اندازہ نہیں ہو رہا میں اس وقت کس کس کیفیت سے گزر رہا ہوں۔ اوہ مطلب خوش ہیں؟ اس کی بات کا عائشہ یہی مطلب سمجھی تھی۔ ہاں بالکل، میں بہت خوش ہوں اور میرا دل کر رہا ہے اسی خوشی کے موقع پر اس خوشی میں اپنی ساری دولت لٹا دوں۔ رکے، پہلے اسے آنے تو دو، پھر دولت بھی لٹاتے رہے گا۔
सर उठाकर आयशा ने उसे देखते हुए कहा, जिसे देखते हुए हमजा को अपनी मासूम सी बीवी पर बेतहाशा प्यार आया। आई लव यू हनी। उसे दोबारा अपने सीने से लगाया वो शिद्दत से भरपूर लहजे में कह रहा था। अच्छा मीर, हम ना अपने पहले बेबी का नाम जिब्राइल रखेंगे और अगर लड़की हुई तो अनाया रखेंगे। ठीक है, जैसा तुम चाहोगी वैसा ही होगा। उसे अपने सीने से लगाया वो खुशी से भरपूर लहजे में कह रहा था। वो खुश था, बेइंतहा खुश। भला इसने कब सोचा था कि इसकी वीरान सी जिंदगी में भी इतनी खुशी आएंगी। लेकिन आई थी इसकी बेरौनक जिंदगी आयशा की वजह से रौनक ज़दा हो गई थी। शाह हवेली में हर तरफ मुख्तलिफ फूलों से सजावट हो रही थी, क्योंकि हवेली में आज इनकी एनिवर्सरी का फंक्शन था। आज मोतसिम, परीशी और वसी ऐना की, जबकि कल असीम, किस्वा और आलम आयरा की एनिवर्सरी थी। लेकिन इन आठों का ये खुशी से भरा दिन वो एक साथ मना रहे थे। वैसे भी दावत देर तक चलनी थी, तब तक रात के 12 बजकर इनकी सालगिरह भी लग ही जानी थी। इसलिए इन आठों की एनिवर्सरी साथ ही मनाई जा रही थी, जिसमें सब घर के अफराद ही मौजूद थे। बस शाजिल साहब, महरीना बेगम के साथ साथ आमना, आरिफ और इकरा की फैमिली थी जो यहाँ नहीं थे, लेकिन थोड़ी देर तक इनकी आमद भी होने वाली थी। हर तरफ मचते शोर के बाइस हवेली में इस वक्त किसी शादी जैसा समय लग रहा था। वहाँ मौजूद हर फर्द ने एक जैसे कपड़े सेबतन किए होते। सब मर्दों ने ब्लैक कलर का डिनर सूट पहन रखा था। मोतसिम से लेकर मुर्तज़ा तक को छोटा सा कोट पहनाया हुआ था, और सब खवातीन ने डार्क ब्लू कलर की फ्रॉक पहन रखी थी। बीजान से लेकर ज़रबा तक में कुछ लोग अपने कमरों में तैयार हो रहे थे, तो कुछ लोग बाहर खड़े तैयारी कर रहे थे। इसके अलावा सजे हुए हॉल में यंग जनरेशन काफ़ी देर से मुख्तलिफ गानों पर डांस चल रहा था। क्या वजह, क्या है ये जादू, किया है ये जादू कोई बस जो चल जाता, तोड़ के पहरे हजारों दिल निकल जाता। दूर कहीं आसमानों पर होते हैं ये सारे फैसले, कौन जाने कोई हम सफर कब कैसे कहाँ मिले। जो नाम दिल पर लिखा इकरार इसी से होता है, कैसे कहूँ मैं ओ यारा प्यार कैसे होता है। तेज तेज कदम उठाती वो अपने कमरे की तरफ जाने लगी। जब बाहर आते आलम को देखकर इसने सुकून भरा सांस लिया। क्या हुआ? कुछ नहीं, बस आपको ही देखने आ रही थी। आलम, कहाँ रह गए थे आप? तुम्हारे इस तोहफे ने देर करवा दी। इसने अपने पहने कपड़ों की जानिब इशारा करते हुए कहा। ये क्या है? आयरा, मुझे नहीं पहनना ये सूट, तुम्हें पता है ना मुझे नहीं पसंद ये सब। फिर भी यही रखकर चली गई। झुंझुलाते हुए अपना कोट उतारने लगा। जब आयरा ने इसके हाथ थाम कर नीचे कर दिया। मैं जानती हूँ आलम, आपको ऐसे कपड़े नहीं पसंद, लेकिन सब यही पहन रहे, आप भी पहन लेना। वैसे भी बस चंद घंटों की तो बात है, बर्दाश्त कर ले, फंक्शन खत्म होते ही उतार लीजिएगा। इसका कोट दुरुस्त करती वो मुस्कुराते हुए इसके मजीद करीब हुई। अब मैं इसका क्या मतलब समझूं? इसके करीब आने पर आलम की झुंझलाहट दूर हुई। बहुत प्यारे लग रहे हैं आप, आयरा ने भरपूर नजर इसके वजूद पर डालते हुए कहा। ब्लैक और वाइट कलर का डिनर सूट पहने, सफेद चमकते बालों के साथ वो आज हद से ज्यादा प्यारा लग रहा था। मतलब वैसे नहीं लगता, लगते हैं, लेकिन आज जरूरत से ज्यादा ही प्यारे लग रहे, इतने प्यारे कि आज मेरा दिल चाह रहा आलम सुधर जाए के बदले कहूँ आलम बिगड़ जाए। जाने आलम, अगर ये बात तुमने शादी की शुरू दुनिया में कही होती तो तुम्हें अच्छे से बताता बिगड़ना क्या होता है। अपने डिम्पल की भरपूर नमाइश करते हुए इसने आयरा की कमर की गेट बाजू हाल करके उसे अपने करीब किया। मतलब अब नहीं बता सकते? वो शरारती मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए गोया हुई। बता तो सकता हूँ, आओ अच्छे से बता। इसका हाथ पकड़कर वो उल्टे कदम उठाता कमरे में जाने लगा। जब आयरा उसे खींचती हुई बाहर की तरफ ले गए, टांग पर टांग जमाए वो कभी घड़ी की तरफ देखता तो कभी तैयार होती ऐना की तरफ। ऐना, तुम्हारी शादी की सालगिरह है, शादी नहीं जो इतना तैयार हो रही हूँ। आपको क्या मसला, इतनी जल्दी हो रही है तो अकेले ही चले जाए नीचे। मैं बस इसलिए कह रहा हूँ, मन्नत 2 बार बुलाने के लिए आ चुकी है और हम अभी तक कमरे में बैठे हुए हैं। ऐसा अच्छा नहीं लगता ना। तुम भी अब बस कर दो, अपनी उम्र देखो और तैयारी देखो। वैसे भी इतनी तैयारी के बाद में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा तुम पर। वसी की बात सुनते ही कानों में इयररिंग्स पहनते इसके हाथ थमे। क्या कहा आपने? अब तुम ऐसे खफगी भरे अंदाज में मत देखो, मैं रोमांटिक अंदाज में तुम्हारी तारीफ नहीं करूंगा। ऐना, और इस उम्र में ये सब करना करता मैं अच्छा भी नहीं लगूंगा। इसका तपता अंदाज देखकर वो इस बार शरारती अंदाज में कहने लगा। मुझे आपसे तारीफ की कोई उम्मीद भी नहीं है। आपने तो शादी के शुरू दिनों में मेरी तारीफ नहीं की, अब क्या कहा करेंगे? इयररिंग्स ड्रेसिंग पर रखते हुए गुस्से से पैर पटकती वो बाहर चले गई, और उसे ऐसे जाते देखकर वसी को अपना मजाक भारी पड़ता महसूस हुआ। ऐना, मैं तो मजाक कर रहा था, नाराज क्यों हो रही हूँ? अपनी जगह से उठकर वो उसके पीछे जाते हुए जल्दी से कहने लगा। इतने अच्छे मौके पर वो अपनी बीवी का मूड खराब नहीं करना चाहता था। शाह, जरा बताएं तुम्हें कैसी लग रही हूँ? असीम के कमरे में दाखिल होती हुए घूम कर उसे अपनी की गई तैयारी दिखाने लगी। डार्क ब्लू कलर की फ्रॉक पहने, उस स्याह सफेद बालों का चूड़ा बनाए। आज भी असीम शाह का बहकाने को हुनर रखते थे। जाने शाह ऐसी हरकतें मत किया करो, कसम से तुम पर हद से ज्यादा प्यार आने लग जाता। इसका चेहरा अपने हाथों में थामे वो शिद्दत से इसके माथे पर अपने लब रखते हुए कहने लगा। तो कर ले प्यार, मैंने कब इनकार किया? फिलहाल तो मैं तुम्हें लेने आया हूँ।
ابھی نیچے چلتے ہیں، پیار بھری باتیں رات کو فرصت سے کریں گے۔ اس کا ہاتھ تھام کر اسیم نے اس کے ہاتھ کی پشت پر اپنے لب رکھے اور اسے لے کر باہر چلا گیا۔ اپنی تیاری مکمل کر کے اس نے مسکراتے مڑ کر معتصم کی طرف دیکھا اور اسے دیکھتے ہی اپنے لب بھیج گئی۔ اس نے معتصم کے ساتھ نیچے جانا تھا اور اسی وجہ سے اسے بھی ابھی تک اپنے ساتھ کمرے میں بٹھا رکھا تھا اور وہ بیچارہ اس کی تیاری ختم ہونے کا انتظار کرتے کرتے سو چکا تھا۔ کوہنی سائڈ ٹیبل پر ٹکائے ہاتھ کی مٹھی بنا کر اپنی گن پٹی پر رکھی، وہ کافی بے آرامی سے لیٹا ہوا تھا۔ معتصم اٹھو، نیچے سب انتظار کر رہے ہوں گے۔ اس کے قریب جا کر وہ اسے اٹھانے لگی۔ جو اس کی آواز سن کر اپنی آنکھیں کھولے اسے دیکھنے لگا۔ اپنے سامنے پریچے کو دیکھتے ہی اس کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے۔ تم ہو، مجھے لگا کوئی ہور مجھے جگانے آئی ہے۔ تمہیں کسی ہور کی ضرورت نہیں، کیونکہ تمہارے پاس ایک پری موجود ہے۔ بالکل، میرے پاس پری اور نور دونوں موجود ہیں، لیکن اب سوچ رہا ہوں ایک ہور بھی لے آؤں۔ اس عمر میں کوئی ہور تم سے شادی کرے گی؟ پریچے نے صاف کوئی سے جواب دیا۔ ہاں تو اپنی عمر کی ہی کوئی ڈھونڈ لوں گا نا، حد ہوتی ہے معتصم۔ خفگی سے اس کے کندھے پر تھپڑ مار دی۔ وہ بیڈ سے اٹھی اور اس کی خفگی بھرے انداز پر معتصم کا جاندار کہکا کمرے کی زینت بنا۔ چار مختلف ٹیبلز کو سجا کر ان پر چار الگ الگ کیک رکھے ہوئے تھے اور ہر کیک پر ہیپی اینیورسری کے ساتھ ان کے جوڑے کا نام ملا کر لکھوایا گیا تھا، اور یہ فخریہ کام ازمیر شاہ نے کیا تھا۔ پریسم، آئرہ، قسیم، ایسی۔ ہمارے کیک پر صرف میرا نام کیوں لکھا ہے؟ نام پڑھتی آئرہ نے ماتھے پر بل ڈالے، ازمیر کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ آپ نے شاید ٹھیک سے نہیں پڑھا دادی سائیں، پڑھ چکی ہوں، شروع کے دو حرف الگ ہے لیکن نام تو میرا ہی بن رہا ہے نا۔ آئرہ جانے دو، یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، اسے اپنے ساتھ لگائے عالم نے پیار سے کہتے اس کا غصہ کم کرنا چاہا، جو کہ ہو بھی گیا۔ دراصل نام آپ دونوں کے حرفوں کو ملا کر رکھا ہے اور اب بن ہی ایسے رہا ہے تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ ویسے بھی سارے نام مجھے المیر نے بنا کر دیے تھے۔ اس نے اپنے ساتھ کھڑے المیر کی جانب اشارہ کیا، جس کی بات جس جس نے اس کی بات سنتے ایک زوردار مکہ اس کی کمر پر رسید کی۔ میں نے کب بنا کر دی جھوٹے انسان؟ میں تو مذاق کر رہا تھا، تو سیریس ہی ہو گیا؟ کراہتے ہوئے اپنی کمر سہلانے لگا۔ ہاں تو میں بھی جانتا ہوں تو مذاق کر رہا تھا، تو کمینے مارا کیوں؟ المیر کی بات سنتے ہی بدلے میں وہ بھی اسے مارنے لگا۔ جب عزا اور ماہر کی ایک ساتھ آتی آواز پر اس نے منہ بنا کر اپنا ہاتھ نیچے کر لیا، البتہ اس کے پاؤں پر اپنا پاؤں مار کر المیر کے نئے جوتے ضرور خراب کیے تھے۔ ازمیر کی اس حرکت پر المیر نے بھی وہی کام سر انجام دی اور اگلے ہی پل ان دونوں کی نوک جھونک شروع ہو گئی۔ اس وقت لڑتے ہوئے کہیں سے بھی بچوں کے باپ نہیں لگ رہے تھے۔ بس بہت ہو گیا، بند کرو یہ سب۔ ساحر کے غصے سے بھری آواز پر ان دونوں نے ایک دوسرے کو چھوڑا اور ایک ساحر ماہم جبکہ دوسرا ماہر عزا کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ ان کی لڑائی کو رکتے ہی سب نے گہرا سانس لیا اور تالیوں کی گونج میں کیک کٹ گیا۔ اورحان بھائی میری بات سنیں، موبائل پر ٹیکسٹ کرتا اورحان اس کی آواز پر چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ کہو عائشہ۔ المیر بھائی نے مجھے ابھی بتایا آپ جہاں زیب کاظمی کو جانتے ہیں کیا؟ واقعی میں؟ خوشی و حیرت کے تاثرات چہرے پر سجا وہ اسے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ بالکل، میں اسے بہت اچھے سے جانتا ہوں، لیکن تمہیں کیا کرنا ہے؟ مسکراہٹ دبا کر وہ سنجیدگی سے پوچھنے لگا۔ المیر کے باعث اس کا ناولز کے ساتھ دیوانہ پن وہ اچھے سے جانتا تھا، اس لیے عائشہ کی بات نے اسے حیران نہیں کیا تھا۔ کیا مجھے ان کا نمبر دے سکتے ہیں؟ عائشہ اسے روحیہ کے علاوہ کسی اور لڑکی سے بات کرنا پسند نہیں، تو میں کون سا ان کے ساتھ کوئی رومانی گفتگو کرنے کا ارادہ رکھتی ہوں؟ چلو میں تمہیں اس کا نمبر دے دوں گا، لیکن اگر اسے یہ بات اچھی نہیں لگی تو پھر تم کیا کرو گی؟ جانتی ہو اگر اسے کوئی بات اچھی نہ لگے تو اسے غصہ آ جاتا ہے، پھر وہ غصے میں بیسٹ بن جاتا ہے، اور بیسٹ بن کر وہ… مجھے اتنی تفصیل نہیں جاننی، میں تو بس ایسے ہی بول رہی تھی۔ دراصل وہ جاننا تھا کیا وہ میرے بچوں کے ماموں بنیں گے، اس کے علاوہ مجھے اور کچھ نہیں پوچھنا تھا۔ نمبر بھی آپ اپنے پاس ہی رکھیں۔ جلدی جلدی میں کہتے ہوئے وہاں سے بھاگ گئی۔ جہاں زیب کیا چیز تھا یہ بات تو وہ خود بھی اچھے سے جانتی تھی، اس لیے ارحان کی کہی بات پر اس نے یقین کرنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ جہاں زیب ناول کی دنیا کا ایک ایسا کردار تھا جس سے وہ حقیقت میں مل سکتی تھی، لیکن یہ سب سننے کے بعد جہاں زیب کاظمی سے ملنے کی جو خواہش تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ اسے نہیں ملنا تھا کسی جہاں زیب سے، اس کے لیے تو اس کا امیر ہی کافی تھا۔ عائشہ کو اس طرح وہاں سے جاتے دیکھ کر ارحان نے اپنا کہکا ضبط کیا۔ عائشہ کا نمبر اس کے پاس تھا نہیں، اس کے پاس نہیں تھا، اس لیے اس نے میرال کے نمبر پر ہی جہاں زیب کا نمبر بھی بھیج دیا۔ اگر اس کے ایک کام سے کسی کو خوشی مل سکتی تو پھر اسے کیا مسئلہ ہونا تھا؟ میرال کو ٹیکس کر کے اس نے موبائل جیب میں رکھا اور میران کو ڈھونڈتا اس کے پاس چلا گیا۔ بابا، اپنے دونوں ہاتھ اوپر کر کے اس نے المیر کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا، جس میں کامیاب بھی ٹہرا۔ کیا ہوا شیری؟ اس کے پوچھنے پر شہروز نے زروا کے ساتھ بیٹھے میران کی طرف اشارہ کر دیا۔ اس کے علاوہ وہ پہلا بچہ تھا جو زروا کے اس قدر قریب بیٹھا تھا، اور یہ بات اسے ہرگز اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ وہ زروا کا بھائی شہروز، جیسے تم ہو، اس کے ساتھ بھی ویسے ہی پیار سے رہو جیسے زروا کے ساتھ رہتے۔ اس کے سامنے جھک کر وہ پیار سے اسے سمجھانے لگا، لیکن اس کی بات
لیکن اس کی بات پوری سنے بنا ہی شہروز وہاں سے بھاگ گیا۔ سروا کے قریب آ کر وہ اسے اٹھانے لگا، لیکن خود کون سا وہ اتنا بڑا تھا جو اسے اٹھا لیتا؟ اس لیے اس کی کافی جدوجہد کے بعد بھی ضرور اس کی گود میں نہیں آ سکی، البتہ رونا ضرور شروع ہو چکی تھی۔ اسے روتے دیکھ کر میران نے اپنے چھوٹے ہاتھ سے ضرور کا ہاتھ پکڑ لیا، جس پر چیختے ہوئے شہروز نے غصے سے اس کے سر پر تھپڑ مار دیا، اور پھر ضرور شاہ کے ساتھ ساتھ میران لاشاری کے رونے کی آواز بھی وہاں پر شروع ہو گئی۔ وہ ایک تھپڑ لگاؤں گا تجھے، میرے بیٹے کو مار رہا ہے۔ وہ تو پہلے ہی میران کے رونے پر گھبرا گیا تھا، اوپر سے ارحان کی غصے بھری آواز نے اس کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ کیا۔ بھاگتے ہوئے المیر کے پاس گیا اور اس کی ایک ٹانگ پکڑ کر اس کے ساتھ چپک گیا۔ ارحان دیکھ، تو نے میرے بیٹے کو ڈرا دیا، کوئی ایسے بھی غصہ کرتا ہے؟ اپنی ٹانگ سے چپکے سہمے ہوئے شہروز کو دیکھ کر المیر نے مصنوعی خفگی سے کہا، تو پہلے اپنے بیٹے کی حرکتیں سدھار۔ شہروز اپنا چھوٹا سا چہرہ نکال کر سہمی نظروں سے ارحان کو دیکھنے لگا، جو روتی ہوئی ضربہ اور میران کو اپنی گود میں اٹھا رہا تھا۔ انہیں اپنی گود میں اٹھا کر اس نے ایک گھورتی نظر شہروز پر ڈالی، جو اس کے دیکھنے پر واپس المیر کے پیچھے چھپ گیا، اور یہ سارا معاشرہ دیکھتے وہاں کھڑے افراد کا قہقہ بلند ہوا۔ آج کی رات سب نے حویلی میں گزارنی تھی، اس لیے کھانے کے بعد کافی دیر تک سب ہال میں جمع ہوئے اپنی باتوں میں لگے رہے۔ لیکن پھر رات کافی ہوتے دیکھ کر کچھ افراد اٹھ کر اپنے کمروں میں چلے گئے اور کچھ وہیں بیٹھے رہ گئے۔ اس وقت بھی حویلی کے آدھے افراد ہال میں ہی ڈیرا ڈالے بیٹھے تھے۔ میں اب سونے جا رہی ہوں، مجھے نیند آ رہی ہے۔ اپنی آنکھیں مسلتی وہ اپنی جگہ سے اٹھنے لگی جب اسیرم نے اسے واپس بٹھا لیا۔ یہیں بیٹھ جاؤ، نہ سوتی تو تم روز ہو ایسے ساتھ بیٹھنے کا موقع روز تھوڑی نہ ملتا ہے، کیا مسئلہ ہے اسے؟ سونے جانے تو سونے تو، کیوں اس کی نیند خراب کرنی ہے؟ ماتھے پر بل ڈالے ساحر نے نور کو وہاں سے جانے کا اشارہ کیا۔ میری بیوی ہے، میں جو چاہوں اس سے کہوں، تمہیں کیا مسئلہ ہے صالح صاحب؟ تمہاری بیوی ہے، تمہاری بیوی سے پہلے میری بہن ہے۔ لالا بس کرے، میں تھوڑی دیر یہی بیٹھ جاتی ہوں نا۔ ویسے اسیرم بھی ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں، ایسے سب کے ساتھ بیٹھنے کا موقع روز نہیں ملتا، اور میری وجہ سے ہی کہہ رہے ہیں کیونکہ میں گزرے ایسے لمحوں کو بہت یاد کرتی ہوں۔ بڑا خیال ہے اپنے شوہر کا تمہیں۔ باہر نے مسکراتے اسیرم کی طرف دیکھا۔ البتہ، کہا نور سے تھا۔ ہاں بالکل، میری بیوی میرا بہت خیال رکھتی ہے، کتنا پیار ہے نا دونوں میں۔ اچھا کیا نور کو یہ پتا ہے؟ شادی سے پہلے بڑے بابا کو جو ہارٹ اٹیک آیا تھا وہ تمہاری وجہ سے آیا تھا۔ زریام کے کہنے پر نور منہ کھولے حیرت سے اسے دیکھنے لگی، جو اس کے دیکھنے پر جلدی سے اپنا سر نفی میں ہلانے لگا۔ نور ایسی بات نہیں ہے، ویسے بات تو ایسے ہی ہے نور، بڑے بابا نے تمہارے اور اسیرم کے رشتے سے انکار کر دیا تھا، جس پر تمہارے پیارے شوہر نے بڑے بابا پر یہ ظاہر کیا کہ وہ تمہیں کڈنیپ کر چکا ہے، اور تب انہوں نے اتنی ٹینشن لی کہ ہاسپٹل ہی پہنچ گئے تھے۔ اسیرم کی حالت دیکھتے ہوئے ماہر نے بات مکمل، جسے سنتے ہی نور غصے سے وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے اسیرم نے ان تینوں کو اچھے خاصے لفظوں سے نوازا اور نور کے پیچھے چلا گیا، جو کمرے میں جا کر دروازہ بند کر چکی تھی۔ نور یار، سالوں پرانی بات ہے، اب اس پر کیا غم کرنا منانا؟ بات بھلے پرانی ہے اسیرم، لیکن یہ بات بہت غلط، مجھے اندازہ نہیں تھا آپ نے کچھ ایسا کیا ہوگا۔ اس وقت تمہارے بابا سائیں تک نے مجھ پر غصہ نہیں کیا تھا، تو اب تم نے ناراض ہو کر رہ کر کیا کر لینا ہے؟ جائیں یہاں سے، جب تک میرا غصہ نہیں اترے گا آپ اس کمرے میں نہیں آئیں گے اسیرم۔ اس کی ناراضگی بھری آواز سن کر اسیرم گہرا سانس لیا، واپس ہال میں جا کر بیٹھ کے اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتا تھا؟ کہ آپ کو نور نے کمرے سے نکال دیا اسیرم بھائی؟ اسے وہاں واپس آتے دیکھ کر حیات پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ اسیرم کے لیے یہ بات عام تھی، لیکن اس سب کے لیے کافی حیران کن تھی۔ یہ اس کی عادت ہے، جب بھی غصہ آتا ہے مجھے باہر نکال کر کمرہ لاک کر دیتی ہے۔ بالکل ٹھیک کرتی ہے، زریام کو بہن کی حرکت پر فخر ہوا۔ ہاں تمہاری بیوی کرے گی نا، تب پتہ چلے گا۔ میری بیوی ایسا کیوں کرے گی؟ جب اسے پتہ چلے گا تم اس کی غیر موجودگی میں اسے چور نہیں کہتے، تو یقیناً ایسا ہی کرے گی۔ مسکراہٹ دبا کر اس نے حریب کے غصے سے بھرے تاثرات دیکھے۔ تینوں نے مل کر اسے کمرے سے نکلوایا تھا، تو پھر وہ انہیں کیسے سکون سے رہنے دیتا؟ سریام، تم اکیلے میں تو بلاتے ہو، لیکن ان سب کے سامنے بھی مجھے چور نہیں کہتے ہو۔ حریب ان کی باتیں مت سنو، جھوٹ کہہ رہے ہیں۔ میں جھوٹ کیوں کہوں گا بھلا؟ ہاں وہ جھوٹ کیوں کہیں گے؟ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ دھم دھم کرتی اپنے کمرے میں چلی گئی اور پیچھے آتے زریام کے منہ پر زور سے دروازہ بند کر دیا۔ شاید نور والی ٹرک آزمائی جا رہی تھی۔ بند دروازے کو دیکھ کر زریام بس اس پل کو کوس کر رہ گیا جب بھری محفل میں اس کے منہ سے بساختہ حریب کے لیے چور نہیں نکل گیا تھا۔ لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ صبح سے پہلے ہی دروازہ نہیں کھلنا تھا، یہ بات اسے اچھے سے پتا تھی۔ اس لیے وہ خود بھی اسیرم کی طرح واپس اب آ کر بیٹھ گیا، جسے دیکھ کر اسیرم نے کہکا لگایا، ہمیں نیند آ رہی ہے، ہم سونے جا رہے ہیں۔ شاہ میر، آہان، حیات اور شانزی کا ہاتھ پکڑے دھیرے دھیرے وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ کیا پتا کچھ دیر مزید یہاں بیٹھنے سے کہیں ان کا حال بھی زریام اور اسیرم جیسا ہی نہ ہو جائے۔ کوئی عزت نہیں ہے آپ لوگوں کی؟ زریام کو واپس وہاں بیٹھتے دیکھ کر ایہاب نے منہ بنا، جس پر ساحر، ماہر اور زریام کے منہ سے ایک ساتھ نکلا، تیری طرح؟ اب ایسا بھی نہیں ہے، میری بیوی میری تھوڑی بہت عزت تو کرتی ہے۔ نہیں، آپ کہہ تو ٹھیک رہے ہیں، تمہاری کون سی عزت ہے؟ ایسا کرو تم بھی آج ان کے ساتھ ہی بیٹھو، تاکہ انہیں تمہاری بھی کمپنی مل جائے۔ مشال نے مسکراتے اسے اپنے مفت مشورے سے نوازا۔ مشال لانا بننے والا ہوں میں، تو یہ کہ اب میری تھوڑی سی عزت کر لو، اکیلے میں نہ صحیح کم از کم بھری محفل میں تو کر لیا کرو۔
इहाब अफंदी, जब तुम बाप बनने वाले थे ना, मैं तो तब भी तुम्हारी इज्जत नहीं की थी, अब क्या करूं? इसका लटका मुंह देखकर मिशाल ने हंसते हुए इसके गाल पर प्यार किया। अब सबकी नजरों के अलग हंकार की आवाज को नजरअंदाज करती उठकर वहां से चली गई। इसके जाने के बाद इन तीनों की निगाहों का मरकज अब साहिर माहिर के साथ बैठी ईजा और माहिम थी। इनकी नजरों का मरकज जानकर वो दोनों अपनी बीवियों के लिए जल्दी से उठने लगे। जब उन्हें उठते देखकर इहाब ने दोबारा बिठाया। बैठ जाएं, अभी आप दोनों के राज भी खुले हैं। हमारे कोई राज ही नहीं है जिनके खुलने का डर हो। माहिर ने लापरवाही से चाने उचकाए। तो क्या इज़ा जानती है इसकी गैर मौजूदगी में तुम इसके छोटे कद का मजाक उड़ाते हो? तरियाम ने संजीदगी से इसकी तरफ देखते हुए पूछा, जिस पर इज़ा आंखें चोटी करके उससे घूरने लगी। इज़ा में मजाक तो नहीं उड़ाता। इज़ा की खुद पर टिकी नजरें देखकर वो जल्दी जल्दी कहने लगा, हद होती है माहिर, एक आप ही तो थे जो मेरा मजाक नहीं उड़ाते थे। तुम गलत समझ रही हो। मैं सही समझ रही हूँ, इतना मसला है ना मेरे छोटे कद से, तो कोई लंबे कद वाली ढूंढ ले। माहिम को उठाती वो वहां से जाने लगी और उसे माहिम के साथ जाते देखकर साहिर टोके बिना नहीं रह सका। मेरी बेगम को कहाँ लेकर जा रही हो? थोड़ी देर बाद उन्होंने भी आपके मुंह पर दरवाजा बंद करना, इसलिए मैं पहले ही लेकर जा रही हूँ। साहिर ने माहिम को वापस बैठने का इशारा किया, लेकिन वो हंसते हुए बाई का इशारा करती ईजा के साथ चली गई। उसे जाते देखकर साहिर अपनी जगह से उठा, लेकिन माहिर उसे वापस जमीन पर बैठा चुका था। बैठ जा यहीं, कमीने, तेरी वजह से मेरी बीवी भी चली गई, सभी की चली गई है साहिर भाई। एक रात बिना बीवी के गुजारा कर लो तो कोई क्यामत नहीं आ जाएगी। बैठ जाए यहीं पर, इसकी बेचैनी देखते इहाब ने कहा, जिस पर वहां बैठे तो वो चारों एक साथ उसे देखने लगे। गुस्सा तो उन चारों को ही आ रहा था और गुस्सा उतारने का तरीका भी मिल गया था। इहाब आफंदी, मीर मेरा बेबी कहाँ गया? वॉशरूम से निकलते मुर्तजा की गैर मौजूदगी देखकर वो परेशानी से पूछने लगी। तुम्हारा बेबी अपनी दादी के पास है। बैकग्राउंड से टेक लगा इर्तिजा ने इत्मीनान से जवाब दिया। और वो वहाँ क्यों है? मैं उसे चु मैं उसे उनके पास छोड़कर आया, क्योंकि जब से वो आया है तब से तुम मुझे नजरअंदाज करने लग गई हो। इर्तिजा, वो सिर्फ 2 हफ्तों का बच्चा है। इसकी जालिसे पे मुस्कुराते हुए उसके करीब आकर बैठ, हाँ सिर्फ 2 हफ्तों का बच्चा है, और अभी से मेरी हूर पर अपना कब्जा जमा ले, आगे पता नहीं क्या करेगा। ऐसे मत कहे इर्तिजा, वो आपका बेटा भी है, तुम जानती हो ना, और मुझे नहीं पसंद। मेरे अलावा तुम किसी को भी इतनी अहमियत दो, वो हमारी औलाद है, उसे प्यार करो, लेकिन अगर इसकी वजह से तुम मुझे नजरअंदाज किया तो मैं तुम्हें अपने साथ लेकर दूसरे मुल्क शिफ्ट हो जाऊंगा। आप बहुत जालिम है इर्तिजा, दराजगी भरे लहजे में कहती वो करवट लेकर सोने लगी, जब इर्तिजा ने उसे अपनी तरफ खींच कर अपने सीने से लगा लिया। ऐसे तो मत कहो, एक तुम ही तो हो जिसके साथ मैं नरमी इख्तियार कर जाता हूँ। नरमी इसे तो नहीं कहते। इसकी शिद्दतें याद करते हुए हुर्रम ने छुरछुरी ली। मेरे नजदीक ये नरमी ही होती है। इर्तिजा में आपकी हूँ और मुझे आप ही के साथ रहना, लेकिन आपकी वजह से मैं अपने बेटे से प्यार करना कम नहीं कर सकती। मैंने बहुत बार कॉम्प्रोमाइज किया है, इस बार आपकी बारी है, थोड़ा बहुत आपको भी करना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, कोशिश करूंगा, लेकिन ये बताओ तुम्हें मुर्तजा से ज्यादा मोहब्बत है या इर्तिजा से? मुझे मुर्तजा से ज्यादा मोहब्बत है, क्योंकि वो हुरम और इर्तिजा की प्यार भरी निशानी है। हुरम की बात सुनते ही बेसाख्ता इसके लब मुस्कुराहट में ठहरे। इसके उभरते डिंपल पर अपने लब रखकर इर्तिजा ने उसे अपने मजीद करीब खींचा और अपनी आंखें मूंद ली। वो पुरसुकून था, क्योंकि उसका सुकून हुरम में था और हुरम इसके पास थी। उसे अपने कंधे से लगा वो कब से सुलाने की कोशिश कर रही थी। काफी देर बाद ही सही, पर मेहनत रंग ले आई थी, क्योंकि इसके कंधे से लगे लगे वो सो चुका था। इसके सोने पर मिराल के साथ साथ उरहान ने भी सुकून भरा सांस लिया। बेड से उठकर इसने मिरान को उसकी गोद से लेकर बेड पर लिटाया और उसके दोनों तरफ तकियों की दीवार बनाकर मिराल को अपने करीब खींच लिया। और हान, मिरान उठ जाएगा, मत तंग करे। मैं कौन सा मिरान को तंग करूं? मैं तो मिरान की मामा को तंग करूं। इसकी चमकती नोजपिन पर अपनी लब रखकर और ने मुस्कुराते हुए कहा। और हान, मैं कुछ सोच रही थी। क्या सोच रहा था मैं जाना? क्या सोचा जा रहा है जाना? इसके दोनों हाथ अपनी गर्दन के गिर डाले वो दिलचस्पी से पूछने लगे। अगली बार अगर हमारी बेटी हुई तो हम इसका नाम जाना नहीं रखेंगे। आपकी जाना मैं हूं तो मैं ही रहूंगी, हम अपनी बेटी का नाम कुछ और रखेंगे। मुझे अब मज़ीद किसी औलाद की ख्वाहिश नहीं, मेरे अल्लाह ने मुझे मिरान दे दिया, मेरे लिए वही काफ़ी है। क्या मतलब? तुम्हें क्या लगता है मिरान, मैं दोबारा ऐसा कुछ करूंगा जिससे तुम्हारी जान को खतरा हो? बहुत मुश्किल से तुम्हें पाया है, और मेरे अंदर तुम्हें खोने का हौसला नहीं है। मेरे लिए तुम और मिरान ही काफ़ी है, मुझे अब मज़ीद किसी चीज़ की चाह नहीं है। उसे अपने सीने से लगाया, वो धीमे लहजे में कह रहा था। इसके सीने से लगी मिराल ने बेड पर सोए मिरान को देखा, पुरसुकून होकर आंखें मूंद ली। ठीक ही तो था इसके पास मिरान लाशारी जैसा बेटा, और उरहान लाशारी जैसा हमसफर था, और इनके होते उसे मजीद किसी चीज़ की तमन्ना नहीं थी। मीर मीर मीर, इसका बाजू झंझोड़ती वो उसे नींद से जगा रही थी। आयशा की आवाज़ सुनते ही वो हड़बड़ा कर उठा। क्या हुआ, तुम ठीक हो? हम अपने बच्चों का नाम जिब्राइल या अनाया नहीं रखेंगे। इसकी बात सुनते ही हमजा का दिल क्या अपना सर पीट ले। आधी रात के वक्त वो उसे सिर्फ ये बात बताने के लिए उठा रहे थे। मुझे यही बताना था, आप अब आप सो जाए। अच्छा, तो क्या नाम रखना है ये भी सोचा ही होगा। नींद तो खराब हो ही गई थी, बेहतर था उठ जाता और अपनी बीवी की बातें सुन लेता। हम इसका नाम जायशा रखेंगे। ठीक है, लेकिन नाम तुम्हारे जहन में कैसे आया? जैसे इर्तिजा और मुर्तजा, वैसे आयशा और जायशा।
लेकिन अगर बेटा हुआ तो क्या नाम रखा? बेटा हुआ तो उसका नाम हमीन रखेंगे और दरअसल हमजा के साथ मिलता जुलता, मुझे एक यही नाम मिला, इसलिए हम इसका नाम हमीन अब्बासी रखेंगे। थोड़ी के नीचे हाथ रखती वो पुरसोच अंदाज में कह रही, ठीक है ना? बिल्कुल जैसा मेरी आयशा कहेगी वैसा ही होगा हनी। ओके, जैसी मेरी हनी कहेगी वैसा ही होगा, उसे अपने हंसार मिली हमजा ने हंसते हुए कहा, जिस पर वो भी मुस्कुराती। उसे हमजा के मुंह से अपने लिए यही लफ्ज सुनने की आदत थी। इस बंदे के लबों से ये लफ्ज अदा होता था तो आयशा की दुनिया की सारी मिठास इसे एक लफ्ज में सिमटी महसूस होती थी। आई लव यू मीर, लव यू टू जाने मीर। आयशा ने उसके गाल पर अपने लब रखे और उसके सीने पर अपना हाथ रखकर सुकून से अपनी आंखें मूंद ली। वो एक नावल पढ़ने वाली लड़की थी जिसकी हमेशा से बस यही ख्वाहिश थी कि उसे एक ऐसा हमसफर मिले जैसा नावल में होता है। लेकिन हमजा की जिंदगी में आने के बाद उसे ऐसे किसी शख्स की तमन्ना नहीं रही थी, क्योंकि मीर हमजा बासिस के नजदीक अपने पढ़े किसी भी नावल हीरो से कहीं ज्यादा अच्छा था। शहरोज को सुलाकर वो खुद भी सोने के लिए लेटने लगी और उसे लेटते देखकर सोफे पे बैठा अलमीर जल्दी से इसके पास आया। क्या हो रहा है? सॉरी, सो रही हो अलमीर, इतनी मासूम तो तुम नहीं हो मीर, अब जानती हो ना इतनी देर से इसके सोने का इंतजार कर रहा था, अब ये सोया है तो तुम खुद भी सोने जा रहे हो। इसका हाथ खींचकर अलमीर ने उसे झटके से उठाया। अल्लाह अल्लाह अलमीर, मत तंग करे। अल्लाह अल्लाह जाने अलमीर, तुम तंग करने कहाँ देते हो? उसकी बात पर न चाहते हुए भी मीरब के लब मुस्कुराहट में ढले। अलमीर, मैं आपकी बात का मतलब खूब समझ रही हूँ, लेकिन प्लीज अभी मुझे सोने दे। इसके दिल पर अपने लब रखकर वो दोबारा सोने लगी जब अलमीर ने उसे वापस उठा दिया। ऐसी हरकतें करके इल्जाम फिर तुम मुझ पर डाल देती हो, बहुत बुरी बात है मीरब। इसके मासूमियत भरे चेहरे को देखते अलमीर ने धीमे लहजे में कहा और मीरब की हल्की फुल्की मजाहमत नजरअंदाज करके इसके ऊपर झुकता चला कि अजमीर उठे। इसे सोए अजमीर को जोर से झंझोड़ा, उसके उठते ही रोती जरबा को उसकी गोद में पकड़ा दिया। संभाले अपनी बेटी को, कब से चुप करवा रही हूँ, चुप ही नहीं हो रही। अपनी नींद को दूर फेंक कर इसने जरबा को अपनी गोद में उठाया। क्या हो मेरे बेबी को? यकीनन बाबा की याद आ रही होगी। अपने बाप के पास आते ही थोड़ी देर में वो चुप हो चुके थे और उसके चुप होते ही मन्नत का खराब मूड बिगड़ चुका। मैं इतनी देर से चुप करवा रही थी लेकिन मजाल ही थी उसके रोने में कमी आई। मेरी बेटी को मुझसे बहुत प्यार है, बर्दाश्त ही नहीं हुआ बाबा नींद से उठकर मुझे चुप करवाए। इसने जल्दी से खामोश हो गई। हंसते हुए इसने जरबा के गालों पर प्यार किया जो उसका लम्स पाते ही खिलखिलाकर हंस। हाँ, मेरी तो कुछ लगती ही नहीं है, आप ही की बेटी है। ऐसी बात नहीं मन्नत, अभी हमारे 4-5 बच्चे और होंगे, इनमें से कोई तो होगा जो तुमसे भी प्यार करेगा। 4-5 क्यों, पूरी क्रिकेट टीम ना बना ले, इसने तपे हुए अंदाज में कहा, जिस पर अजमीर ने कहका लगाया। ये की ना तुमने अजमीर शाह की बेगम वाली बात। इसके हंसने पर मन्नत को इसकी कही बात का एहसास हो। मैंने बस ऐसे ही कह दिया, लेकिन मैं अब हकीकत में ऐसा ही करूंगा। आखिर को अपनी बीवी की हर ख्वाहिश पूरा करना मेरा फर्ज। मन्नत को अपने करीब बिठाकर अजमीर ने झुककर इसके पेट पर अपने लब रखे और उसे अपने सीने से लगाया। सर्वा मामा को तंग मत करो, नाजुक सी जान है इनकी, तुम्हें संभालेंगी है तुम्हारी बहन को। आपसे किसने कहा इसकी बहन है? मैंने खुद कहा है। इसकी बहन ही होगी और भाई भी हो गया तो भी मुझे कोई एतराज नहीं। इसने मुस्कुराते हुए मन्नत के माथे पर अपने लब रखे और अपने माँ बाप को देखते हुए हसमीर की गोद में मौजूद सरवा की खिलखिलाहट कमरे में गूंजी। इसने अपने सीने से लगी जन्नत को देखा जो उसकी शिद्दतें सहकर अब नींद की वादियों में जा रही। जन्नत? सलार की आवाज पर इसने नींद में हल्का सा हुंकारा भरा। मैं सोच रहा था अब सबकी तरह हमारे भी बच्चे होने चाहिए। इसकी बात पर जन्नत ने अपनी नींद से भरी आंखें खोली। सलार, तंग मत करो, अभी मुझे बहुत नींद आ रही है, वैसे भी तुम जानते हो मुझे अभी अपने कैरियर पर फोकस करना है। ठीक है, जैसी आपकी मर्जी, आप अपनी ये ख्वाहिश पूरी कर लें। मैं अपनी ख्वाहिश पूरी कर लूंगा, लेकिन तब इनकार की कोई गुंजाइश नहीं होगी। सलार की बात सुनते इसने मुस्कुराकर उसके बरहना सीने में अपना चेहरा छुपा लिया। सलार की पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी और आजकल इसका फोकस वो दो ही चीज़ों पर, आप ऑफिस और जन्नत। इसके अलावा जन्नत की आजकल हाउस जॉब चल रही थी और वो बस इसी में मसरूफ रहती थी। सलार की ख्वाहिश कोई नई नहीं थी, लेकिन अब तक अपनी इस ख्वाहिश को उसने पूरा नहीं किया था तो सिर्फ इसलिए क्योंकि वो जन्नत को वक्त देना चाहता था। वो अपना कैरियर बनाना चाहती थी और जब तक जन्नत ने ये काम नहीं करना था तब तक सलार ने भी अपनी ख्वाहिश पूरी नहीं करनी थी, क्योंकि इसकी पहली ख्वाहिश तो बस जन्नत की खुशी थी और जिस चीज़ में जन्नत शाह खुश थी इसी में सलार शाह भी खुश था। नींद में इसने अपनी दूसरी साइड पर हाथ मारा, हाथ रखा, लेकिन वह खालीपन महसूस करके जल्दी से अपनी आंखें खोली। आयशल बेड पर नहीं थी। इसकी गैर मौजूदगी देखकर वो झटके से उठ बैठा, लेकिन फिर उसे अलमारी के पास बैठा देखकर सुकून भरा सांस लिया। आयशल, यहाँ क्यों बैठी हो? बेड से उठकर वो उसके करीब आते हुए पूछने लगा, जो अपना सारा सामान बिखेर कर बैठी। इसकी कल इसकी कलरिंग बुक्स, ड्राइंग्स, तमाम खिलौने जमीन पर पड़े थे। कुछ नहीं, बस ये सामान बाहर निकाल रही ताकि इन्हें फेंक दूं। रात है इस पर है। हाँ, लेटे लेटे बस यही जहन में आया तो उठ गए। लेकिन फेंकना क्यों? है तो तुम्हारी याद है, इन्हें संभाल कर रखो। तभी तो फेंक रही हूँ असफी, उन्हें देखती हूँ तो गुजरे लम्हे याद आते हैं। अपना सामान समेटते हुए सादा से लहजे में कह रही थी। इसकी बात का मतलब समझकर असफंदियार ने अपनी नसें झुका ली। आजल, क्या तुमने मुझे माफ कर दी मेरी हर खता के लिए? बिल्कुल, मैंने तुम्हें माफ कर दिया है।
तभी तो सब चीज़ें फेंक रही हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती तुम्हारे मेरे दरमियान अब ऐसी कोई भी चीज़ रहे जो हमें माज़ी की याद दिलाए। इसकी बात सुनकर असफंदिया ने सुकून भरा सांस लिया और उसे ज़मीन से उठा लिया। जानती हो आयज़ल, मुझे तुमसे मोहब्बत क्यों हुई थी? क्योंकि तुम वो इंसान थी जिसने मुझे गुनाह करने से बचा लिया। अगर इस दिन तुम वहाँ नहीं आती तो शायद मैं वो गलत काम कर लेता और सारी ज़िंदगी के लिए अपनी ही नज़रों में गिर जाता। लेकिन तुमने मुझे बचा लिया। तुमने मुझे गुनाह करने से बचा लिया, मुझे मेरी ही नज़रों में गिरने से बचा लिया। उसे अंदाज़ा ही नहीं हुआ कब इसकी भीगती आंखों से आंसू बह निकले। यूं समझ लो मुझे अल्लाह ताला ने वहाँ हादसाती तौर पर भेजा था, ताकि मेरे बाइस तुम वो गलत काम नहीं करते जो तुम करना चाहते थे। इसके भीगे गाल साफ करती हुई मुस्कुराते हुए कहने लगी, अब मुझे मेरा काम करने दो, जाकर सोचो। ये काम इतना अहम नहीं है उसे सुबह करना। तुम्हारी चीजें हैं, तुम्हारी मर्जी, इनके साथ जो भी करना चाहो, लेकिन इस वक्त फिलहाल तुम बस मेरी नींद का इलाज करो। और मुझे क्या इलाज करना है? इलाज तो कोई नहीं करना, दरअसल तुमने मेरी नींद खराब कर दी है। तो इसलिए अभी रात का बकिया पहर भी तुम ही गुजरवाओगे। मैंने थोड़ा कहा था उठकर बैठो, खुद उठे हो। वो बनाती वो उससे दूर होने लगी जब उसे अपने करीब खींचकर असफंदिया इसके लबों पर छुप गया। हवेली की छत पर वो आठों बैठे पुरानी बातें करने में मसरूफ थे। गिले शिकवे, हसीन लम्हे, कितना कुछ था जो जहन के पर्दों पर याद आ रहा था। आज का दिन बहुत खूबसूरत था, मैं इस दिन को हमेशा याद रखूंगी। असीम के कंधे से लगी हुई ये बात तीसरी बार कह रही थी। आज का ये दिन तो इन सब के लिए बहुत खूबसूरत था, क्योंकि आज इतने वक्त के बाद एक साथ सब मिलकर बैठे थे। ना आज कोई गिला शिकवा था, ना नाराजगी, था तो सिर्फ प्यार और मोहब्बत। पता है, मैं अक्सर पुराने दिनों को सोचती हूँ तो मुझे बहुत हंसी आती है। जिसके आती है कि जिस आलम शाह को मैं देखना तक पसंद नहीं करती थी, अब उसे देखे बिना मेरा दिन नहीं गुजरता। आलम के साथ बैठी आयरा ने धीमे लहजे में कहा, जिस पर इसके साथ साथ बरीची और किस्वा की भी हंसी छोड़ी, क्योंकि इनका हाल भी तो कुछ ऐसा ही था। बिल्कुल, मेरा तो दिल चाहता है मोहतसिम का कत्ल कर दूं, इस बंदे की जान ले लूं, लेकिन गुजरते वक्त के साथ साथ अंदाजे नहीं हुए शख्स कब मेरी ही जान बन गया। बिल्कुल परी भाभी, मेरा भी दिल चाहता था शाह का गला दबा दूं, जो बिना मेरी मर्जी के मुझसे शादी कर रहे थे। इसकी बात सुनते ही हसीम ने हैरत से इसकी तरफ देखा। किस्वा, तुम ऐसा सोचती थी? पुरानी बात है शाह, अब तो आप मेरा सब कुछ है। मेरे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि मैं तो अपनी शादी पर बहुत ज्यादा खुश थी। मेरी खामोश मोहब्बत मेरे बिना कहे मुझे मिल गई थी। वसी के बाजू में हाथ डालकर इसने मुस्कुराते उसके कंधे पर अपना सर रख लिया, जिस पर इसने मुस्कुराते अपने साथ बैठी आयना को देखा। रात गुजरती जा रही थी, लेकिन सबकी बातें थी जो खत्म ही नहीं हो रही थी। फजर की अजान खत्म हो सुनते ही उन्हें होश आया और अपनी जगह से उठकर वो सब नमाज अदा करने चले गए। अपने रब का शुक्र भी अदा करना था, हर इस नेमत के लिए जो उस पाक परवरदिगार ने उन्हें अता की थी। तो मेरे प्यारे से रीडर्स, उम्मीद करती हूँ कि नॉवल आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि नॉवल आज कंप्लीट हो चुका है, लास्ट एपिसोड थी। तो उम्मीद करती हूँ कि नॉवल आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह कल न्यू नॉवल के साथ हाजिर होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।